वफाकी आईनी अदालत ने नस्ला टावर के मिसमारी का बाइस बनने वाले सुप्रीम कोर्ट के अहकामात वापस ले लिए। वफाकी आईनी अदालत ने कराची में गैर कानूनी तामीरात केस का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले में कहा गया कि अदालतें अपने सामने मौजूद तनाज़े तक महदूद रहें, गैर ज़रूरी मामलात में मुदाखलत ना करें। सुप्रीम कोर्ट ने ज़ेर समाअत मुकदमे से आगे बढ़कर वसी अहकामात जारी किए। सुप्रीम कोर्ट के सामने लियारी की एक गैर कानूनी तामीर शुदा इमारत की अपील ज़ेर समाअत थी। अदालत ने एक बिल्डिंग का केस पहले पूरे लियारी फिर कराची शहर तक फैला दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कराची में गैर कानूनी शादी हॉल्स, शॉपिंग सेंटर्स और मार्केट्स मिसमार करने का हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आईनी तकाज़े पूरे किए बगैर अपील में सोमोटो इख्तियार इस्तेमाल किया। पाकिस्तान, कतर समेत इलाकाई ममालिक अमरीका और ईरान में कशीदगी कम कराने के लिए मुतहरिक अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस की रिपोर्ट में बताया गया कि पाकिस्तान, कतर, तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब बढ़ती कशीदगी कम कराने में मसरूफ़ अमल हैं। सालिस ममालिक जौहरी मुज़ाकरात बहाल कराने के लिए सिफारती राब्ते तेज़ कर रहे हैं। दोनों ममालिक के दरमियान तकनीकी सतह के मुज़ाकरात दोबारा शुरू कराने के लिए कोशिशें जारी हैं। सालिस ममालिक मफाहमती याददाश्त को बरकरार रखने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से टेलीफोनिक गुफ्तगू की। सदर ट्रंप कशीदगी के बावजूद तनाज़े का सिफारती हल चाहते हैं। ट्रंप जौहरी मुआहदे के लिए तकनीकी मुज़ाकरात जारी रखने के ख्वाह हैं। हालिया सिफारती कोशिशों के नतीजे में दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी देखी गई। अमरीका के ईरान पर मज़ीद हमलों की तरदीद। अमरीकी दिफाई हुकाम ने कहा कि ईरान में कोई फौजी कार्रवाई या फ़ज़ाई हमले नहीं किए। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी दिफाई हुकाम ने वाज़ेह किया है अब ईरान पर किसी भी किस्म के फौजी हमले नहीं कर रहे। ईरानी सरकारी टीवी का कहना है कि बंदर अब्बास में धमाकों की इत्तलात गलत हैं। वो शहर में धमाके की आवाज़ फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम की कार्रवाई की थी। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की मशहद में तदफीन इमाम अली रज़ा के रोज़े के अहाते में सपुर्द खाक। नमाज जनाजा शहीद के बेटे मुस्तफ़ा खामनाई ने पढ़ाई। लाखों अफराद की शिरकत। रुकत आमेज़ मनाज़िर। शहीद सुप्रीम लीडर को अलविदा कहने इंसानों का समंदर उमड़ आया। आयतुल्लाह खामनाई का जसद खाकी नजफ से ईरान के शहर मशहद पहुंचाया गया था। इराक के शहर करबला में इमाम हुसैन के रोज़े पर भी आयतुल्लाह खामनाई की नमाज जनाजा अदा की गई। ईरानी मीडिया के मुताबिक शहीद आयतुल्लाह खामनाई के जनाजे और तदफीन की 6 रोज़ा तकरीबात तेहरान, कुम, नजफ, करबला और मशहद में हुई। तकरीबात में तकरीबन 4 करोड़ 30 लाख अफराद शरीक हुए। आयतुल्लाह अली खामनाई को 28 फरवरी को अमरीकी और इसराइली हमलों में शहीद किया गया था। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के कत्ल का बदला लिया जाएगा। पासदारान इनकलाब के सरबराह अहमद वाहिदी ने कहा कि रहबर आला की शहादत का वाक़या तारीख से कभी नहीं मिटेगा, इसका हिसाब ज़रूर लिया जाएगा। अमरीकी और इसराइली क़यादत ये ना समझे कि सुप्रीम लीडर की शहादत से मुज़ाहमत का परचम सरनिगू हो जाएगा। शहदा के खून का इंतकाम और ज़िम्मेदारों को सज़ा देना ईरान का जायज़ मुतालबा है। कमांडर ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर जनरल अली ने भी खामनाई के कत्ल का बदला लेने का ऐलान किया है। कहा कि कातिलों को कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। दुश्मन ईरानी कौम के गम को हरगिज़ उसकी कमज़ोरी ना समझे। ईरानी कौम के बहादुर फौजी जवान दुश्मन की नींदें हराम कर देंगे। जल्द या बदेर इन दहशतगर्दाना जराइम के ज़िम्मेदार अनासर से इंतकाम लेकर रहेंगे। अबनाए हुर्मुज़ में गैर मुल्की ताकतों का कोई हक या किरदार नहीं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने अमरीका को बहरी गुज़रगाह और इससे मुल्हिका इलाकों में जहाज़ों की आमदोरफ्त में मुदाखलत से खबरदार कर दिया। तर्जुमान का कहना है अगर अमरीका ने कोई फौजी इक़दाम किया तो इससे अबनाए हुर्मुज़ को मरहला वार दोबारा खोलने का अमल शदीद मुतासिर होगा। अमरीकी सेंट्रल कमांड आबनाए हरमुज़ पर ईरान के कंट्रोल के दावे को मुस्तरद कर दिया। सेंट कॉम के मुताबिक ईरान आबनाए हरमुज़ को कंट्रोल नहीं करता। आबी गुजरगाह से बहरी आमदोरफ्त यकीनी बनाने के लिए अमरीकी अफवाज अपनी जिम्मेदारियां अंजाम देती रहेंगी। मई से अब तक अमरीकी अफवाज ने हरमुज़ से 800 से ज़ायद तजारती जहाज़ों को नक्लो हमल में मुआवनत फराहम की।
وزیر اعظم سے UN سیکرٹری جنرل کے عہدے کے امیدوار میکی سال کی ملاقات۔ شہباز شریف کا کثیر الجہتی تعاون کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ عالمی امور میں UN کے مرکزی کردار کے لیے پاکستان کی مکمل حمایت کا اظہار۔ میکی سال نے UN کے لیے پاکستان کی دیرینہ اور گراہ قدر خدمات کی تعریف کی۔ عالمی امن کے فروغ کے لیے پاکستانی قیادت کے تعمیری کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم سے UN سیکرٹری جنرل کے عہدے کی امیدوار ریبیکا کی بھی ملاقات۔ وزیر اعظم کا UN اصولوں کے فروغ کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعادہ۔ بین الاقوامی قانون اور عالمی معاہدوں کے احترام کو ناگزیر قرار دیا۔ ریبیکا کی علاقائی امن کے فروغ کے لیے پاکستان کی کوششوں کی تعریف۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے جدہ میں ملاقات۔ ابنائے ہرمز میں محفوظ اور بلا رکاوٹ جہاز رانی یقینی بنانے پر اتفاق۔ دونوں رہنماؤں کی ابنائے ہرمز میں تجارتی جہازوں پر حملوں کی مذمت۔ مشترکہ اعلامیے میں کہا گیا کہ حملے عالمی جہاز رانی توانائی کی ترسیل اور بین الاقوامی قانون کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ حملوں سے خطے میں کشیدگی بڑھے گی اور سفارتی کوششوں کو نقصان پہنچے گا۔ پاکستان اور قطر کی جانب سے امریکہ اور ایران کشیدگی کم کرنے اور معاہدے تک پہنچنے کی کوششوں کو تعریف۔ سیاسی اور عسکری قیادت دہشت گردی کے خاتمے کے لیے یکسو ہے۔ آخری فسادی دہشت گرد کے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ کوئی شک نہیں، دہشت گردی میں ہمارے مشرقی ہمسایہ ملک کا بھرپور کردار ہے، جو دہشت گردوں کو اسلحہ، مالی معاونت اور دیگر سہولیات فراہم کر رہا ہے۔ دہشت گرد افغانستان سے مل کر حملہ کرتے ہیں، تمام وسائل کے ساتھ دہشت گردی ختم کریں گے۔ ہماری سفارتی کامیابیاں دشمن کو ہضم نہیں ہو رہی۔ دشمن مختلف ذرائع سے ملک میں عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ امن کی بحالی اور ترقی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ ملک کو امن، ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ شہداء کی قربانیاں ہرگز رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ قوم اپنی بہادر افواج اور سیکورٹی اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کوئٹہ میں صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، گورنر، وزیر اعلیٰ بلوچستان، وفاقی وزراء اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال پر غور کیا گیا۔ مودی کو دورہ انڈونیشیا، نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا میں تاریخی سفارتی رسوائی کا سامنا۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مودی کے دورے پر بھارتی میڈیا میں شہ سرخیاں، لیکن میزبان ممالک میں مکمل خاموشی۔ انڈونیشین میڈیا میں مودی کی ڈگڈگی بجاتے ہوئے ویڈیو وائرل ہو گئی۔ دی پرنٹ ABC کے مطابق جکارتا گلوب اور کمپس نے مودی کی سفارتکاری کے بجائے صرف لباس، گاڑیوں اور مندر کی تصاویر کو دکھایا۔ آسٹریلیا کے دورے کے دوران مودی سرکار کی انسانی حقوق کی پامالیوں پر تنقید کی گئی۔ دی گارڈین کی رپورٹ کے مطابق میلبرن میں انسانی حقوق کے گروپوں، مسلم اور سکھ کمیونٹی کا مودی سرکار کے خلاف احتجاج نمایاں رہا۔ چین میں فیکٹری میں خوفناک آتش زدگی، 28 افراد ہلاک۔ خبر ایجنسی کے مطابق واقعہ چین کے صوبہ فوجیان کے شہر جنجیانگ میں پیش آیا۔ آگ لگنے کے وقت فیکٹری میں 239 افراد موجود تھے، 213 نکال لیا گیا۔ واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کا آغاز۔ اسپین کے جنگلات میں آگ نے تباہی مچا دی، 12 افراد ہلاک۔ فائر فائٹرز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ متاثرہ علاقے سے ہزاروں افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔